بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. حمد و صلاۃ کے بعد قبل اس کے کہ جو تلاوت کرتا آیت کریمہ کا ترجمہ اور چند لمحے کچھ قرآن کی تشریح آپ کے گوش گزار کروں. مشکور ہوں اور قلب کی گہرائیوں سے یہ دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی بات الہی میں قبول و منظور فرمائے. اور آج کی اس بابرکت روحانی ایمانی وجدانی محفل کو اپنی بات الہی میں قبول و منظور فرمائے. حضرات گرامی، رب کائنات فرماتا ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. سورۃ آل عمران کی پارہ 3 آیت نمبر 26. اے ملک کے مالک، تو جسے چاہے سلطنت دے اور جسے چاہے سلطنت کو چھین لے اور جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے. انک علی کل شیء قدیر، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. حضرات گرامی، دنیا میں حکومت 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک وہ حکومت جو رب کائنات ہر کسی کو عطا کرتا ہے، چاہے وہ مومن ہو یا کافر، نیک ہو یا بد. لیکن روحانی حکومت رب کائنات اپنے مقبول بندوں کو عطا کرتا ہے. ان مقبول بندوں میں سرکار بغداد حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی ہیں. آپ بیٹھے ہیں، کچھ لوگ آپ کے پاس آ گئے، عرض کرنے لگے یا غوث اعظم دستگیر ہماری مدد فرمائیں. سرکار غوث اعظم نے فرمایا کیا ہوا ہے؟ ان لوگوں نے عرض کیا دریائے دجلہ میں پانی آ چکا ہے، ان کے کناروں سے پانی باہر آ رہا ہے، لہذا یہ ہمیں نقصان پہنچائے گا. آپ نے اپنا عصا مبارک لیا اور دریائے دجلہ کی طرف چل پڑے. دریائے دجلہ کی طرف چل پڑے، جا کر اپنا عصا اس مقام پر نصب کر دیا اور فرمایا الہ
हाहुना, यहां तक ठहर जा। आसा को हुक्म दिया, वो आसा उधर ठहर गया। जहां तक रवायात में था, जहां तक आपका आसा मुबारक था, पानी नीचे होना शुरू हो गया। लोगों ने आपकी करामत देखी। और आगे दूसरी जगह आप वाज़ो नसीहत फरमा रहे हैं। वाज़ो नसीहत फरमाते हुए छमाछम बारिश होने लगती है, छमाछम बारिश होने लगती है। रब्बे कायनात की बारगाह में महबूबाना अंदाज में फरमाया, अर्ज की, मौला मैं तो लोगों को इकट्ठा करता हूं, तू लोगों को बखेरता है। आपने यही लफ्ज अभी कहे थे तो रब्बे कायनात ने मजलिस के ऊपर से जो बारिश हो रही थी वहां बारिश बंद कर दी, इर्द गिर्द होती रही। ये तो वलियों की शान है, वलियों के इमाम की शान है। हजरत बशर हाफी, आपका इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद हजरत कासिम बिन मुंबे आपने ख्वाब में देखा और अर्ज की माफ का रब्बे कायनात ने आपके साथ क्या मुआमला फरमाया। तो बशर हाफी आपने फरमाया, जब मैं फौत हुआ मेरा जनाजा लोगों ने पढ़ाया। जनाजे से फरागत के बाद रब्बे कायनात की बारगाह में रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया, ए बशर हाफी, मैंने तुमको बख्श दिया और तेरे जनाजे में जितने भी लोग आए थे मैंने उन सबको बख्श दिया। तो बशर हाफी ने रब्बे कायनात की बारगाह में अर्ज की, मौला जो मेरे साथ अकीदत रखेगा तो उसको भी बख्श दे। रब्बे कायनात की रहमत जोश में आई और फरमाया, ए बशर हाफी, क़यामत तक जो तेरे साथ मोहब्बत रखेगा मैंने उन सबको बख्श दिया। ये एक वली की शान है और वलियों के इमाम सरकार बगदाद की क्या शान होगी। दोस्तों, वक्त अपने दामन में रुखसत नहीं रखता। देखिए, आज का हमारा इकट्ठा होना इस बात की दलील है कि वलियों की महफिल में से हमें क्या मिलता है। सिर्फ आज कुरान की तशरीह आपके खुशो गुजार करूंगा, अहादीस भी नहीं सुनाऊंगा, सिर्फ कुरान और उसकी तशरीह। आप अबू सईद अब्दुल्ला आपके पास आए, अर्ज की, अली जान मेरी बच्ची छत पर गई थी, कोई जिन उसको उठा के ले गया, मदद फरमाई। सरकार बगदाद ने फरमाया, जाओ बगदाद के 5वें टेले पर चले जाओ, वहां जाकर एक लकीर खींचना और लकीर खींचते वक्त ये कहना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अला नियति अब्दुल कादिर। अबू सईद अब्दुल्ला चले गए 5वें टेले पर, एक हिसाब लगाया, लकीर खींची, बैठ गए। 12 बजे के बाद काफी जिन मुख्तलिफ शक्लों में आपके पास आए, आपको डराने की कोशिश की, लेकिन अबू सईद अब्दुल्ला आपके कदम लड़खड़ाए नहीं, आप साबित कदम रहे। जब सुबह सादक का वक्त हुआ तो जिन्नात का बादशाह अपने घोड़े पर आया और पूछा, क्या बात है। तो अबू सईद अब्दुल्ला आपने अर्ज की, मुझे अब्दुल कादिर ने भेजा है। जिन्नात के बादशाह ने जैसे सरकार बगदाद का नाम सुना, वो घोड़े से नीचे उतर आया और आपके पास बैठ गया, आपके पास बैठ गया।
اور کہنے لگا کس وجہ سے سرکار بغداد نے میرے پاس بھیجا ہے؟ تو ابو سعید عبداللہ آپ نے سارا واقعہ جنات کے بادشاہ کو سنایا کہ میری بچی چھت پر گئی تھی، اسے جن اٹھا کے لے گیا۔ جنات کے بادشاہ نے حکم دیا کس جن نے اس ابو سعید عبداللہ کی بچی کو اٹھایا؟ تو پتہ لگایا گیا تو پتہ چلا جین کے جنات میں سے ایک جن ہے جس نے ابو سعید عبداللہ کی بچی کو اٹھایا تھا۔ اسے حاضر کیا گیا، بچی بھی ساتھ لے آیا، اور جنات کے بادشاہ نے کہا تو نے قطب الاقطاب کے شہر میں سے اس لڑکی کو کیوں اٹھایا؟ تو وہ جن کہنے لگا وہ لڑکی مجھے اچھی معلوم ہوئی، میں نے اس لیے اٹھایا۔ جیسے ہی اس جن نے یہ الفاظ کہے بادشاہ جنات نے اس کا سر قلم کر دیا اور بچی کو ابو سعید عبداللہ کے حوالے کر دیا۔ آپ کے حوالے کر دیا۔ ابو سعید عبداللہ کہتے ہیں میں نے دل میں خیال کیا یہ جنات کے بادشاہ جو جنات کا بادشاہ ہے وہ سرکار بغداد کو کیسے جانتا ہے؟ میں نے پوچھا تو اس نے کہا ہم میں سے تمام سرکش جو جنات ہیں اس پر سرکار بغداد نظر رکھتے ہیں، اور جب رب کائنات کسی کو قطب بناتا ہے تو جنات اور انس پر دونوں پر اس کو حکمران کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے، بات کو مسترد کرتا ہوں۔ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے سورۃ انعام میں پارہ 7واں ان الحکم الا للہ، حکم تو صرف اللہ کا ہوتا ہے، لیکن سرکار بغداد کیسے حکم فرماتے ہیں؟ آئے 3 آیتیں اور 3 دلیلیں، اس کے بعد اجازت۔ ان الحکم سورۃ انعام کی 57 نمبر آیت پارہ 7واں ان الحکم الا للہ یقص الحق وهو خیر الفاصلین، حکم صرف اللہ کا ہوتا ہے، اگر کوئی نبی یا ولی مدد کرتا ہے تو اللہ کی عطا کردہ طاقت کے ذریعے مدد کرتا ہے۔ اور آگے 5واں پارہ سورۃ النساء آیت نمبر 25 فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، رب فرماتا ہے اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے تمہارے رب کی قسم، پہلا 7واں پارہ پھر 5واں فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما دیجئے جو لوگ آپس میں جھگڑا کرتے ہیں اگر وہ تمہیں حاکم نہ بنائیں وہ مسلمان نہ ہوں گے۔ کون؟ رب کائنات اپنے محبوب کی شان اس آیت میں بیان کرتا ہے، حکمران بنو، لوگوں کا جھگڑا حل کرو۔ پہلے رب کائنات فرماتا ہے حاکم صرف میں ہی ہوں، اور دوسری طرح فرماتا ہے اے محبوب وہ مسلمان نہ ہوں گے جو تمہیں حاکم نہ بنائیں۔ اب تیسری آیت وہی پہلے والی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ جب رب کائنات کسی کو عزت دیتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اسے ذلت نہیں دے سکتی، اور جب کسی کو ذلت دیتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے عزت نہیں دے سکتی، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب قرآن پاک کی آیت نمبر 119 سورۃ توبہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔
सच्चे कौन है? अशरफ अली थानवी वो पता क्या कहता है? वो लिखता है मेरे पास तकवा भी है, ईमान भी है, लेकिन मुझे वलियों के पास जाने की जरूरत क्या है? अशरफ अली थानवी लिखता है वलियों के पास इस वजह से जाना है, ईमान और तकवे का एक चोर है, और वो कौन है? शैतान। अगर अपने आप को, अपने नफ्स को बचाना चाहते हो तो वलियों की महफिल में जाओ। वलियों की महफिल में जाने का सबसे बड़ा फायदा ये होगा तुम्हें मरते वक्त ईमान नसीब होगा। कलीदे मसनवी, मौलवी अशरफ अली थानवी की किताब है कलीदे मसनवी। उसमें मौलाना रूम की शेर की तशरीह वो करता है। वो कहता है बंदा 100 साल नमाजें पढ़ ले, 100 साल हज कर ले, 100 साल सदका खैरात कर ले, उसे ये मालूम नहीं मेरे वो 100 साल की अबादत और रियाजत, वो नमाजी, वो हज रब्बे कायनात की बारगाह में कबूल होंगे या नहीं। लेकिन वलियों की महफिल में जाने का फायदा ये है उसे मरते वक्त ईमान नसीब होगा। और आज हर बंदा ये चाहता है कि उसे मरते वक्त ईमान नसीब हो जाए, और जिस बंदे को मरते वक्त ईमान नसीब हो जाता है उसकी कब्र भी समझ जाती है, हश्र भी समझ जाता है। और आगे फरमाते हैं इन वलियों की महफिल से हमें मिलता क्या है? आज हम ये महफिलें सजाते हैं, इन महफिलों से हमें मिलता क्या है? वली कैसे बनता है और वली कौन बनाता है? वली अल्लाह अल्लाह करके वो उस मकाम तक पहुंच जाते हैं जब भी रब्बे कायनात की बारगाह में दुआ करते हैं रब उनकी दुआओं को रद्द नहीं करता। जब भी वो रब्बे कायनात की बारगाह में दुआ करते हैं रब उनकी दुआ को रद्द नहीं करता। देखें दोस्तों, पारा 15वां सूरत काह में रब्बे कायनात फरमाता है अम हसिबता अन्ना अस्हाबल काफी वरकीन कानू मिन आयातिना अजाबा। अस्हाबे काफ का वो कुत्ता जिसकी निस्बत वलियों के साथ थी वो जन्नत में जाएगा। उस पूरे सूरत काह में उस कुत्ते का जिक्र है। और रब्बे कायनात उसे जन्नत क्यों अता करता है? उसे जन्नत इसलिए अता करता है उसने वलियों की सोबत इख्तियार की। एक गैर इंसान होके वो उस मुकाम तक पहुंच गया, रब्बे कायनात ने उसे जन्नत अता कर दी। दोस्तों, वक्त अपने दामन में वसअत नहीं रखता। आखिरी बात करके इजाजत चाहूंगा। शेख अली बिन हैती सरकार बगदाद आप वाज हमारे और शेख अली बिन हैती साथ बैठे तो सरकार बगदाद वाज फरमाते फरमाते लोगों से फरमाया खामोश हो जाओ। सारे लोग खामोश हो गए। आप शेख अली बिन हैती के पास आकर खड़े हो गए, बादम आकर खड़े हो गए। तो शेख अली बिन हैती जब बेदार हुए तो फरमाया सरकार बगदाद ने ऐ शेख अली बिन हैती सच सच बताओ तुम अभी अभी क्या देख रहे थे? शेख अली बिन हैती ने अर्ज किया अली जा मैं सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीदार कर रहा था और जो मैं ख्वाब में कर रहा था सरकार गौसे आजम वो बेदारी के आलम में कर रहे थे। और सरकार गौसे आजम ने फरमाया तुम्हें सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नसीहत क्या फरमा के दिए हैं? तो इस पर शेख अली बिन हैती ने अर्ज किया सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया है जब भी तूने मेरी जियारत करनी हो सरकार बगदाद की महफिल में आ जाएगा तुझे मेरी जियारत हो जाएगी। दुआ करता हूँ उस रब्बे कायनात की बारगाह में अल्लाह अज़्ज़ वजल हम सबको वलियों की शान समझने की तौफीक अता फरमाए, वलियों की सोबत में बैठने की तौफीक अता फरमाए, वलियों की महफिल में आने की तौफीक अता फरमाए कि मोहम्मद से वफा तूने
تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔